तमाम बातों से हट कर एक बात की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, वो है फतवा। कि आए इस फतवे की हकीकत को समझें। फतवा बेसिकली क्या चीज़ है, फतवा कौन देता है, इसकी हकीकत क्या है, इस्लाम में इसकी हकीकत क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्रिप्टो करेंसी के मुताल्लिक मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने फतवा दिया है कि यह हराम है। अब आते हैं इस फतवे की हकीकत को जानते हैं, क्योंकि ये फतवा सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है। बहुत से लोग मुफ्ती साहब पर तनकीद कर रहे हैं, एतराज़ कर रहे हैं, मुफ्ती साहब के पीछे बातें कर रहे हैं। बहुत से लोग कहते हैं कि तस्वीर पहले हराम थी, पहले वो भी हलाल कर दी, बैंकिंग का निज़ाम हराम था वो भी हलाल कर दिया, और इसी तरह स्टॉक एक्सचेंज के मुतालिक भी हमें बताएं, और अब क्रिप्टो करेंसी वो भी हराम कर दी। ये तमाम बातें सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी हैं। हर एक बंदा आकर अपनी राय दे रहे, अपनी तहकीक पेश कर रहा है। तो इन तमाम बातों से हटकर एक बात की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, वो है फतवा। कि आए इस फतवे की हकीकत को समझें। फतवा बेसिकली क्या चीज़ है, फतवा कौन देता है, इसकी हकीकत क्या है, इस्लाम में इसकी हकीकत क्या है। तो याद रखें, सबसे पहले एक बात, ये मुफ्ती बेसिकली क्यों होता है, उसके बाद मैं आता हूँ फतवे की हकीकत आपको समझाता हूँ कि फतवा दिया कब जाता है। मुफ्ती, याद रखे, वो शख्स होता है जो नबी का वारिस, क्योंकि नबी अपनी मीरास में माल दौलत नहीं छोड़ता, अपना इल्म छोड़ता है। तो जो उस इल्म को लेता है, अल्लाह जिस शख्स को तौफीक देते हैं इस इल्म को हासिल करने की, इस इल्म को देने की, उस शख्स को कहते हैं मुज्तहिद, फकीह, माहिर आलिम दीन, मुफ्ती, अंबिया के वारिस। ऐसे लोग होते हैं तो लोगों को फिर अंबिया की तालीम देते हैं कुरान और हदीस से, क्योंकि अंबिया कलाम का सिलसिला खत्म हो गया। नबी अलैहिस्सलाम हमारे आखिरी नबी है, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। अब ये तालीम कुरान और हदीस के आगे किसने पहुंचानी है? अंबिया के वारिसीन ने पहुंचानी है। अंबिया के वारिसीन कौन है? उलमाए कराम, मुज्तहिदीन कराम, फुकहाए कराम, ये अंबिया के वारिस है। इनका काम है, हर एक बंदे का अपना काम होता है। डॉक्टर का अपना काम, इंजीनियर का अपना काम, मुफ्तियों का अपना काम। इनका काम यह है कि नबी का जो इल्म इन लोगों ने सीखा, कुरान और हदीस की रोशनी में सही इल्म अभी आगे लोगों तक पहुंचाए। ये इनकी जिम्मे है, ये इनकी जिम्मेदारी होती है। ये शख्स होता है मुफ्ती। अभी इस मुफ्ती की तारीफ में एक और चीज भी दाखिल है। मुफ्ती, हर एक शख्स मुफ्ती नहीं है। इसने कुरान और हदीस का इल्म सीख लिया, पढ़ लिया, ये मुफ्ती बन गया। मैंने भी देखे पीछे बहुत सी किताबें पढ़ी हुई, ये पढ़ी हैं, लेकिन मैं मुफ्ती नहीं हूँ। इन किताबों को पढ़ने वाला हूँ, समझने वाला हूँ। कभी समझना है तो मुफ्तियाने कराम के पास जाता हूँ इसको समझने के लिए। अब इसका ये मतलब नहीं है कि मैंने ये किताबें पढ़ी में मुफ्ती बन गया, नहीं। हर एक शख्स वो फौरन डॉक्टर नहीं बन जाता, उसके लिए वो माहिर मुफ्तियाने कराम के पास ज़ेर निगरानी में वक्त गुजारता है, उनकी निगरानी में वक्त गुजारता है वो। उसके बाद ये प्रैक्टिस करता है, मशक करता है, उसके बाद जाके इसको एक सर्टिफिकेट मिल जाता है, ये इस काबिल हो जाता है कि इसको जिम्मेदारी दी जाती है, अब तुम इस काबिल हो गए। इसी तरह मुफ्तियाने कराम भी किसी शख्स की निगरानी, मुफ्तियाने कराम की ज़ेर निगरानी में वक्त गुजारेंगे, सीखेंगे, मशक करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। उसके बाद ये जब इस काबिल हो जाएंगे तो इनको फतवा दिया जाता है। फिर इनकी अफसाद मुफ्तियाने कराम फिर इनको इजाजत दे देते हैं, आप इस काबिल हो गए, क्या फतवा, तब जाकर मुफ्ती फतवा देता है। ऐसे नहीं होता यार एक बंदा उठ जाए और फतवा दे दे। कम से कम 20 साल इसको मशक करनी, 20 साल का तजर्बा इसके पास हो, कम से कम 20 साल का तजर्बा अगर इसके पास है, तब जाकर ये जो है ना मुफ्तियाने कराम की फहरिस्त में शामिल होगा, और ये जाकर आगे फतवा देगा, उम्मत को बताएगा कि ये चीज हलाल है, ये हराम। एक जिम्मेदारी होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। मुफ्ती अपने ऊपर एक जिम्मेदारी ले लेता है, नबी का वारिस बनकर इसके ऊपर एक जिम्मेदारी है दीन की, उम्मत को सही तालीम पहुंचाना। गलत तालीम पहुंचाएगा तब भी ये जिम्मेदार है, और अच्छी तालीम देगा तब भी ये जिम्मेदार है। मुफ्ती जिम्मेदारी लेता है अपने ऊपर, अल्लाह का नाइब बनकर ये आगे फतवा देता है, नबी का वारिस बनकर ये आगे लोगों को तालीम देता है। इससे पूछा जाएगा, गलत चीज की तालीम भी लोगों ने अमल किया, इसको इसका मुकम्मल गुनाह मिलेगा। जैसे मैंने आपको बताया, एक हदीस मैंने बताई थी, मैंने पिछले वीडियो में हदीस भी बयान की थी। गलत चीज की तालीम दे दी, गलत चीज आगे आपने फैला दी, लोग उस पर अमल करेंगे, आपको भी उस मुकम्मल गुनाह मिलेगा। जितना आपको गुनाह मिलेगा उसमें उसका डबल गुनाह बल्कि आपको मिलेगा। बहरहाल मुफ्ती एक अल्लाह का नाइब बनकर, नबी का वारिस बनकर, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी समझकर एक फतवा देता है उन तमाम चीजों को सामने रखकर, इसको कहते हैं मुफ्ती। अब आते हैं ये फतवा कब दिया जाता है। फतवे को अब आप समझे, फतवा की हकीकत क्या है, फतवा कब दिया जाएगा। जब ऐसा मुफ्ती, जो मैंने आपको बता दिया, जब ऐसे मुफ्ती के पास एक मसला सामने आ जाता है, इस मसले को कुरान और हदीस की रोशनी में हल करने की कोशिश करता है, कुरान और हदीस के उसूलों को सामने रखकर उसका जवाब तहरीर करता है, तहरीरी शक्ल में लिखकर फिर यही फतवा, ये जो इसने लिखा है, ये और मुफ्तियाने कराम के पास जाता है। इनके मदरसे में जो कमेटी होती है, उस कमेटी के पास ये फतवा जाया जाता है। इंसान है, और कल इंसान ज़ईफ़ा, और इसी तरह इंसान कमजोर है, इससे भूल भी हो सकती है। कभी कभार एक नुक्ता इसके जहन में नहीं होगा, ये गलत भी बयान कर सकता है, गलत भी लिख सकता है। इसी वजह से ये जो फतवा लिखता है तो ये और मुफ्तियाने कराम के पास जाते हैं, वो भी इसको पढ़ते हैं, आए कोई गलती तो नहीं हुई।
انسان ہے, غلطی بھی ہو سکتی ہے. اسی وجہ سے تمام لوگوں کے پاس یہ فتویٰ جایا جاتا ہے جو اس مدرسے کے نگران ہوتے ہیں, بڑے مفتیان کرام ہوتے ہیں, کمیٹی ہوتی ہے, ان کے تحت یہ فتویٰ ان کے پاس یہ جایا جاتا ہے. اس کے بعد وہ جب دیکھتے ہیں کہ کوئی غلطی نہیں, اس پہ اپنا مہر لگا لیتے ہیں, تمام مفتیان کرام کا مہر لگ کر اس کے بعد یہ فتویٰ شائع کیا جاتا ہے. یہ ہے فتویٰ کی حقیقت. کتنا مشکل کام ہے, ایک رسپانسبلٹی ہے, دنیا میں بھی ہے آخرت میں بھی. چلو دنیا کی زندگی تو گزر گئی, آخرت میں جواب دہ ہوگا. مفتیان کرام آخرت میں جواب دہ ہوں گے. آپ نے حلال چیز کو حرام تو نہیں کر دیا, یا حرام کو حلال تو نہیں کر دیا, آخرت میں اس کا کیا جواب دیں گے؟ لوگوں کے لیے اپنی آخرت کیوں تباہ کریں ہم؟ مفتی صاحب کیوں لوگوں کے لیے اپنی آخرت تباہ کریں؟ کتنی بڑی ذمہ داری ہے. اس ذمہ داری کو آپ سمجھتے؟ انجینئر ڈاکٹر سے سوال نہیں ہوگا, مفتی سے سوال ہوگا. آپ نے لوگوں کو تعلیم دی ہے, حلال کو حرام تو نہیں کیا, کہ یہ حرام کو حلال تو نہیں کیا, آپ نے لوگوں کو حلال اور حرام کی تعلیم دی ہے. اتنی بڑی ذمہ داری لینا یہ کوئی عام بات نہیں ہے, بہت بڑی ذمہ داری ہے. ان تمام باتوں کو سامنے رکھ کر مفتی ایک فتویٰ دیتا ہے. تو آپ خود سوچیں, اگر آپ کے اوپر اتنی بڑی ذمہ داری ہو, آخرت میں اس کی آپ سے پوچھ گچھ, ایک آپ کی اپنی ذاتی زندگی ہے, پرسنل آپ کی لائف ہے, آپ اس کے جواب دیں. ایک یہ ہے امت کی ذمہ داری بھی آپ پر ہے, امت کا بوجھ بھی آپ اپنے اوپر لیتے ہیں. تو یہ کوئی چھوٹی بات ہے؟ چلو اپنی بات تو ہمیں سمجھ آتی ہے, ہماری اپنی ذاتی زندگی ہے, ہم خود بھی اس میں کر سکتے. لیکن جب آپ تمام لوگوں کی ذمہ داری اپنے اوپر لے لیتے تو پھر کیا ہوگا؟ اس کا جواب دے کون ہوگا؟ بہرحال یہ تھی فتویٰ کی حقیقت, کہ کون سا مفتی فتویٰ دے گا اور فتویٰ کب دیا جاتا ہے. تو بعض حضرات وہ مفتیان کرام کے پیچھے باتیں بھی کرتے ہیں, تنقید کرتے ہیں, اعتراض کرتے ہیں. دیکھیں ہر ایک شخص کی اپنی فیلڈ ہے, ہر ایک شخص کے اپنے ماہرین ہیں, ڈاکٹرز ہیں, انجینئرز ہیں, اسی طرح اور بھی بہت سے لوگ ہوں گے. ہر ایک بندہ اپنی فیلڈ کا ماہر ہے, اس کو اس کے فن میں وہ مہارت حاصل ہوتی ہے, وہ اس فن کو سمجھنے والا ہوتا ہے. اس کے فن میں آپ انگلیاں مت ماریں, اس کے پاس جائیں, اس سے پوچھیں, اپنے آپ کو سمجھائیں. لیکن اس کے پیچھے باتیں کرنا, سوشل میڈیا پر طرح طرح کی گفتگو کرنا. میں نے سوشل میڈیا کو استعمال کرنے کے حوالے سے اس سے پہلے بھی ایک کلپ بنائی ہے, آپ اس کو دیکھیں, اس ویڈیو کو جا کر دیکھیں, سوشل میڈیا کا استعمال ہمیں کیسا کرنا ہے. دیکھیں کسی کے ساتھ اختلاف بھی ہو سکتا ہے, وہ بھی اسلام ہمیں سکھاتے ہیں ادب کے دائرے میں, سب چیزیں ادب میں ہوں. دیکھیے بحیثیت مسلمان, بحیثیت انسانیت, ہمیں یہ ہمارے لیے جائز نہیں ہے کہ ہم کسی کو گالی دیں, کسی کے پیچھے باتیں کریں, کسی پر تنقید کریں. تمام چیزیں ہمارے لیے حرام ہے, منع ہے. اور چیز جائیں کہ انبیاء کے جو وارث ہیں ان کے پیچھے باتیں کریں, نازیبہ گفتگو کریں اور اپنے سے الزامات لگانے لگ جائیں. تو کوشش کریں ان باتوں سے پرہیز کریں. جو مفتیان کرام ہیں ان کا فن ہے, وہ اس فن کو سمجھنے والے ہیں. وہ جو ہمیں کہتے ہیں ہم اس کو اپنا بڑا سمجھ کر, چونکہ دیکھیں ہم قرآن اور حدیث کے ماہر نہیں ہیں, ہمیں قرآن حدیث کے وہ عبور حاصل نہیں ہے جو ان مفتیان کرام کو حاصل. پھر جب ہمیں ان چیزوں کا پتہ نہیں, نہ عربی کا پتہ, نہ قرآن کا پتہ, نہ حدیث کا پتہ, نہ ترجمے کا پتہ, ہمیں پتہ ہی فاتح کا ترجمہ ہمیں تک نہیں, ہمیں جب نہ آئے اور ہم مفتیان کرام کے پیچھے باتیں کریں اور خود دین کو سمجھنے والے بن جائیں, عربی سے ہمیں واقفیت حاصل نہ ہو, فصاحت و بلاغت کی جو عربی جس میں فصاحت و بلاغت کے عام نکات چھپے ہوئے وہ ہمیں پتہ ہی نہ ہو, ہم اردو میں وہ فصاحت و بلاغت ڈھونڈ رہے ہوں, تو کہاں سے ہمیں سمجھ آئے؟ اتنا مشکل کام ہے. نبی علیہ السلام جوامع الکلم تھے. جوامع الکلم آپ کو پتہ ہے کسے کہتے؟ فصاحت و بلاغت. وہ فصاحت و بلاغت نبی علیہ السلام کے احادیث میں چھپی ہے, قرآن میں چھپی ہے. اور وہ جب آپ کو مکمل عربی گرامر سے واقفیت حاصل ہوگی تب آپ سمجھیں گے, اردو سے آپ کو فصاحت و بلاغت سمجھ میں نہیں آئے. بہرحال یہ فتویٰ کی حقیقت تھی, فتوے کے متعلق کچھ اہم باتیں تھیں. اور انشاءاللہ کرپٹو کرنسی کے متعلق بھی پھر بعد انشاءاللہ میں ویڈیو بناؤں گا. وہ الگ ٹاپک ہے, وہ کیا چیز ہے, کیا بلا ہے, مفتی صاحب کی اپنی کیا تحقیق ہے, مفتی صاحب کے رسالے مسک میں کیا لکھا ہوا ہے, اسٹاک مارکیٹ کے متعلق مفتی صاحب نے اپنے رسالے میں بڑا تفصیل سے لکھا ہوا ہے, آپ اس کو جا کے پڑھیں, کن شرائط کے ساتھ جائز ہیں. اور تصویر کا فتویٰ مفتی صاحب کا 40 صفحوں پر مشتمل ہے, آپ فتح عثمانی جا کر دیکھیں, ہر مسئلے پر الگ مفتی صاحب نے تحقیق کی ہے, آپ وہاں پر جا کے دیکھ سکتے ہیں. آپ کو پتہ چلے گا, آپ کی آنکھیں کھلیں گی کہ کتنی تحقیق ہوئی ہے, ایک ایک مسئلے پر کتنے سال لگے ہیں, کتنی تحقیق ہوئی ہے, کتنے علماء کرام بیٹھے ہیں. تو یہ فتوے کے متعلق چند اہم باتیں اور ضروری باتیں تھیں. اللہ پاک ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے, اپنی رضا نصیب فرمائے. شکریہ, والسلام.